आगे चलते हैं सर साहब। साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पोते जुल्फ़िकार अली भुट्टो जूनियर ने सियासत में आने की तस्दीक करने के बाद पहला बयान सोशल मीडिया पर 4 मुख्तलिफ ज़बानों अंग्रेज़ी, उर्दू, सिंधी और सराइकी में जारी करते हुए कहा कि मैं अपने दादा और शहीद वालिद मीर मुर्तज़ा भुट्टो की मिरास को लेकर आगे चलूँगा। मुर्तज़ा भुट्टो की साहबजादी फातिमा भुट्टो ने भाई के सियासत में कदम रखने पर रद्दअमल का इजहार करते हुए कहा कि मेरे भाई जो भी रास्ता इख्तियार करेंगे मेरी हिमायत हासिल होगी। अच्छा, पहली बात तो ये है कि आगाज ही बचपने से किया है। आपने कहा 4 मुख्तलिफ जबानों, अंग्रेजी वो तो हो गई मादरी जुबान, चलो उर्दू, सिंधी और सराइकी। ओ भाई, या तो एक में करो या फिर सब में करो। पश्तो में भी करते, बलोची में भी करते। ये तो अजीब सा लगता है, मुझे अजीब सा लगा है। बिल्कुल बच्चेगाना हरकत है। या करो तो पूरी तरह करो, वरना सिर्फ कौमी जुबान में करो। उर्दू में काफी है। सिंध के हो बहुत तुम्हें शौक चढ़ा हुआ है तो सिंधी में कर लो। अदरवाइज अप्रोच देखो कितनी नाबालिग अप्रोच है। अच्छा, दूसरी तरफ मैं कई साल पहले की बात है, कई साल पहले की, मैं जिनवा और फातिमा ये लाहौर में आई हुई थी। फातिमा वाज वेरी वेरी यंग, बिल्कुल ही बच्चा सा, बट genuinely you couldn't ignore her presence। अगर फातिमा भुट्टो सही मानों में, एक तो होता है ना कि भाई ठीक है शामिल बाजा या फलाना, वो उसकी बात नहीं कर रहा मैं, सही मानों में अगर भाई के साथ खड़ी हो जाए तो बिल्कुल ऐसे होगा जैसे एक के साथ सिफरा लग गया। सिफर लग जाएगा, एक यकदम 10 हो जाएगा। अच्छा, या एक के साथ वो अगर वाकई साथ हो तो 1 11 में तब्दील हो जाए। इनका बनता क्या है, मैं आई कैन नॉट प्रेडिक्ट कि ये इनकी अप्रोच क्या होगी। इसका मीडिया का शऊर जो मैंने पहले देखा है वो तो बड़ी अहमकाना सी बात है। इस मुल्क की तमाम ज़बानों में फिर होना चाहिए था, या कम अज़ कम जो मेजर ज़बानें हैं उनमें होना चाहिए था। ये हिमाकत की है। तो बाकी सिंधियों को भी मैं, सच्ची बात है मैं नहीं जानता, मैं तो अंदर में, बल्कि बलोचों से मैं थोड़ा वाकिफ हूँ, चूँकि मैंने वहाँ 2.5-3 साल मुकदमा या बख्तियार साहब ने मुझ पे केस किया हुआ था। वो जो मेरा पिछला अखबार था उसके जो मालिकान थे वो भी जाया करते थे। मैं लाहौर से कराची, कराची से कोयटा, कोयटा से फिर अगले दिन रात को ये इस्लामाबाद और फिर लाहौर। मैं एक रात घर से बाहर गुजारता था, लेकिन बड़ा तकलीफ दे वक्त था। तो बहरहाल ये पता नहीं, आई डोंट नो, अगर सिंधियों को ये समझाने में, यही समझाने में कामयाब हो जाए कि बिलावल भुट्टो नहीं है, बेसिक बात, चूंकि ये पिदरी माशरा है, सारी दुनिया में पिदरी माशरे हैं। भुट्टो तो एम ही उन्होंने टांग दिया ना, तो रोक तो कोई नहीं सकता, आप जो मर्जी कर लो। लेकिन अगर वो ये समझा दें कि भुट्टो का असल वारिस मैं हूं, तो हम चूंकि शख्सियत परस्त से लोग हैं, पता नहीं, आई डोंट नो, मैं आई कांट प्रेडिक्ट एनीथिंग। लेकिन फातिमा कैन बी एन एसेट। वो इंटेलिजेंट है, वो ज़हीन है, वो क्रिएटिव है, शी इज़ अ राइटर, और पर्सनैलिटी भी उसकी, मैंने कहा ना कि अगर बचपन में उसकी प्रेजेंस महसूस की जा सकती थी तो अब तो मैच्योर हो गई होगी वो। बहरहाल नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। बानी पीटीआई के इंतहाई करीब तरीन अजीज और शदीद तरीन नाकिद ने गुज़िश्ता दिनों प्रोग्राम में जोर देकर कहा कि वो गैर मामूली दलेर आदमी हैं। इस मुल्क के सियासतदानों ने इससे पहले इतनी बेहतरीन सियासी लड़ाई किसी ने नहीं लड़ी। वो बेहतरीन कम्युनिकेटर हैं, भुट्टो के बाद इतना अच्छा कम्युनिकेटर आया, वगैरह वगैरह। क्या तबसरा करेंगे? तबसरा, पहली बात तो ये है कि पता नहीं, शायद आप फिजुल्लाह का जिक्र कर रहे हो, मुझे नहीं पता जी। देखो, ये बुनियादी तौर पे ये हर आदमी यही कहता है कि जी वो फिर फौज ने तो फिर यूं तो फिर वो, फलाना फजूल बात है। ये थीसिस बहुत ही अहमकाना है, मैं नहीं इससे एग्री करता, इलॉजिकल है। एंड आई हैव अ लॉजिक, या मुझे कुछ समझा दें, मैं इम्प्रूव कर लूंगा। देखो बात सुनो, 15 साल की जद्दोजहद के बाद वो टेक ऑफ किया। 15 साल, यानी 15 साल उसने धक्के खाए, मायूसियां देखी, इधर उधर लुढ़कता रहा, लोग आते रहे और जाते रहे, छोड़ते रहे, ये
ایک مجھے یاد ہے ان کے یہ زمان پاک والے گھر میں بیک سائڈ پہ میٹنگ تھی, کوئی میرا خیال ہے کرسیاں ساری خالی تھی, کوئی 25-30 بندے ہوں گے. جب ایک لیڈر ہیں جو اس وقت جیل میں ہیں ان کے, اس نے ایک جملہ بولا عمران کی موجودگی میں. اس نے کہا کہ اب تو عمران خان ایک سیاسی لاش ہے جو ہمیں اٹھا کے پھرنا ہوگا. یہ نوبت آ گئی تھی. بی بی وہ ڈٹا رہا. اچھا اگر اس کا کیرزما ہے, فلانا ہے, بیانیہ ہے, اس کو کیا پتا بیانیہ کیا ہوتا ہے؟ تقریر تو میں لکھ کے دیتا تھا, وہ پھر رومن میں لکھتا تھا. وہ چھوڑو, بیانیہ شہنیہ اس کو کھ نہیں پتا ہے. بالکل نہیں. یعنی ٹیک آف سے 15 سال پہلے کے دھکے. اس وقت وہ زیادہ جوان تھا, زیادہ وجیز, زیادہ خوبصورت, ورلڈ کپ نیا, شوکت خانم نیا, فلانا ڈمکانا. 15 سال کسی نے پوچھا نہیں. کہانی اور ہے. پیپلز پارٹی پہلے ہی نسبتاً کارنر ہو چکی تھی. نون لیگ نے بھی اپنا بیڑا کر لیا. لوگ ان سے ڈسلوژن ہو گئے. بتدریج جوں وہ ہٹتے گئے تو منڈی میں ایک آپشن موجود تھا. یہ میرا انالیسس ہے, غلط ہو سکتا ہے, لیکن میں نہیں یہ بائے کرتا جو یہ کچھ کہتے ہیں جی وہ بیانیہ. کیڑا بیانیہ ہے؟ اب بھی کیا بیانیہ ہے اس کا مجھے بتاؤ. اور بیانیہ یہ نفرت کا نتیجہ ہے. کن سے؟ جنہوں نے جھک ماری. کب کے اقتداروں کو چمٹے ہوئے لوگ جو اس ملک کو یہاں تک لے آئے, انہیں تو 2.5-3 سال یا جنہ بھی سی, مجھے کریکٹ کر دینا, مجھے نمبرز یاد نہیں رہتے اور سال سول مجھے یاد نہیں رہتے. مجھے بتاؤ اس کا بیانیہ ہے کوئی آج بھی؟ اس کا بیانیہ ہے ان کے ساتھ لوگوں کی نفرت. چلو میں نے اسٹرانگ لفظ استعمال کیا ہوگا, آئی ایم سوری. لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کر دیا ہے, مسترد کر دیا. یہ بیانیہ ہے. بیانیے تو پہلے بڑے سی. ایسا واقعہ میں چشمدید گواہ ہوں, میں ساتھ دیکھا ہوا, میں نے نہیں کام آئے وہ سارے بیانیے. ہی مارے جاتے ہیں بیانیے یہ وہ. قطن نہیں. وہ اتنے ٹھڈے چپیڑے تھکے کھا کے لوگوں کو سمجھ آئے کہ یار ان دونوں سے تو جان چھڑاؤ. بالکل. ایم کیو ایم سے بھی ڈسلوژن, حالانکہ ان کا تو بہت محدود ہے, لیکن نون لیگ بیانیے کا شکار ہوئی ہے. جو پیپلز پارٹی بیانیے کا, وہ آج بھی موجود ہیں. ان کو تو بہت پہلے کارنر کر دیا تھا, کانٹ چھانٹ کے. تو ادھر ایک جالی اگائی گئی لیڈرشپ پنجاب میں, اس کا انہوں نے پھل کھایا, بٹ ٹھوک کے بھاؤ. بیانیہ تو فلانا دلیر وہ ہے. سمجھ ہی نہیں ہے یہ. مجھے چونکہ کرکٹ کی سمجھ نہیں ہے, مجھے لوگ بتایا کرتے تھے کہ یہ تو 3rd کلاس بالر تھا, لیکن اس نے اتنی محنت کی, اتنی جان ماری. آئی ایم پریوی ٹو آل دس. یہ جو شوکت خانم والا ہے, لوگوں نے کہا یہ ممکن ہی نہیں ہے. اور لوگوں نے نہیں, کہ میرے جیسے ان پڑھوں نے نہیں کہا. جو ڈاکٹرز تھے ٹاپ آف دا لائن, ان کے کو کزن تھے, وہ اس کے انچارج بھی رہے ہیں شوکت خانم کے, پتہ نہیں میں نام بھول رہا ہوں, سم تھنگ برکی. وہ نہیں بات آیا. اس کی ہٹ دھرمی کہہ لو, جرت کہہ لو, بہادری کہہ لو, پامردی کہہ لو, یہ اس کا ساسا ہے. بیانیہ شہنیہ بیانیہ تو آج نہیں ہے. مجھے بتاؤ کیا بیانیہ. چلو آپ ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہو, میں تو آؤٹ ڈیٹڈ آدمی. آپ بتا دو, جہاں یہ گل کرتا ان کو میں نے بیانیہ دکھائے. کیڑا بیانیہ ہے اس وقت بھی بتاؤ, بیانیہ کیا ہے؟ نہیں, یہ لوگوں کی نظروں سے گر چکے. بار ڈسے جانے کے بعد ان کو وہ ادھر رخ. جب یہ وائبل ہو گیا تو پھر اپنا باجوہ صاحب وغیرہ کے بارے میں جو بات کرتے ہیں, میں تو اس وقت مجھے نہیں پتا, لیکن جو لوگ بات کرتے ہیں ایویں کسی نے ہاتھ پوا دے تو پاگل ہی ہوں. ایک ایسے آدمی کو آپ ہیلپ آؤٹ کرو جس سے لوگ نفرت کرتے ہوں. وہ مینار پاکستان کے بعد وائبل ہو گیا تھا. ایسا نہیں ہے. آئی ڈونٹ ایگری. چلو